बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अज़ीज़ तलबा, आज का हमारा लेक्चर आपकी साल दोम की उर्दू की किताब सरमाया उर्दू के हिस्सा गज़ल से है। और हमने जो लास्ट लेक्चर में हिस्सा गज़ल की तशरीह की थी अल्लामा इकबाल की गज़ल नंबर 1 की, और अब तक हम लोग 3 शायरों की गज़लें कर चुके हैं, ख्वाजा मीर दर्द, ग़ुलाम हमदानी मुसफ़ी और मिर्ज़ा गालिब। अब हम अल्लामा इकबाल की गज़लों की तशरीह कर रहे हैं। इसमें पहली गज़ल की तशरीह हम कर चुके हैं। आज हम शुरू करेंगे गज़ल नंबर 2। तो अल्लामा इकबाल के बारे में तारुफ़ पिछले 2 लेक्चर में हो चुका है। आज हम उनके अशार की तशरीह शुरू करेंगे। गज़ल नंबर 2 का पहला शेर है, न तख्तो ताज में न लश्करो सिपाह में है, न तख्तो ताज में न लश्करो सिपाह में है, जो बात मर्दे कलंदर की बारगाह में है। तो शेर को समझने के लिए उसके अल्फाज को समझना ज़रूरी है, किन मानों में और किन मफ़हूम में वो अल्फाज इस्तेमाल हुए हैं उनको समझना ज़रूरी है। और शायर की सोच, उसके ख़यालात को समझना और उसके उसलूब बयां को समझना बहुत ज़रूरी है, तब आप शेर की सही और अच्छी तशरीह कर सकते हैं। अब अल्लामा इकबाल की सोच का तो पता है कि इश्क़ हकीकी उनके अंदर कूट कूट के भरा हुआ था। और अल्लामा इकबाल वो शख्सियत हैं जो सुबह खेज़ी करते थे, जो तहज्जुद गुज़ार थे और अल्लाह से और उसके नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बेइंतहा इश्क़ करते थे। कुरान पढ़ते थे, उसके मफ़हूम को समझ के तदब्बुर करते थे और रोया करते थे, और इतना रोते थे कि कुरान के सफ़ात भीग जाते थे। अब ऐसे शख्स की तहरीर को समझना मुश्किल नहीं होगा जब आपको उसकी सोच का पता चल जाता है। तो वो एक मुसलमान को सच्चा मुसलमान और मर्द मोमन देखना चाहते थे, इसलिए उनकी शायरी में हमें नसीहतें, अच्छी नसीहतें मिलेंगी। और अब जैसे कि पहला शेर में है कि न तख्तो ताज में न लश्करो सिपाह में है। तख्तो ताज का मतलब है कि पुराने कदीम ज़माने में बादशाह बाकायदा तख्त बिछाकर उस पर बैठा करते थे। जिस तरह से शाहजहाँ ने तख्ते ताउस बनवाया हुआ था, तो उससे मुराद है तख्तो ताज इक़्तिदार और हुक्मरानी, वो हुक्मरानी जो तख्त पर बैठ कर की जाए, तख्तो ताज। तो तख्त ताज मतलब है इक़्तिदार और हुक्मरानी। न लश्करो सिपाह में है, लश्करो सिपाह से मुराद है क़ुव्वत और ताकत, क़ुव्वत और ताकत। और मर्द कलंदर दरवेश, फ़कीर, मर्द कामिल। और बारगाह कहते हैं दरबार को, किसी बुज़ुर्ग या किसी पीर की मजलिस को। तो अल्लामा इकबाल यहाँ पे ये कह रहे हैं कि असल ज़िंदगी गुज़ारने का गुर सीखना हो, अगर ज़िंदगी में सुकून चाहते हो, पुरसुकून ज़िंदगी गुज़ारना चाहते हो, तो वो आपको किसी बादशाह, किसी हुक्मरान, किसी शहनशाह के दरबार में नहीं मिलेगा। वो सुकून, वो इत्मीनान, क़ल्बी इत्मीनान आपको किसी इक़्तिदार
या हुक्मरानी में नहीं, क़ुव्वत व ताकत में नहीं, बल्कि वो सुकून व इत्मीनान जो ज़िंदगी का असल सरमाया है, वो आपको एक दरवेश, एक कलंदर की बारगाह में की मजलिस में मिलेगा। हर ज़माने में ताकत, क़ुव्वत और इक़्तिदार ये बिलअमूम लोगों की ज़िंदगी का मकसद रहा है। इन चीज़ों का हसूल उनका मकसद हयात रहा है। माल और दौलत और क़ुव्वत व ताकत हासिल करना चाहते हैं लोग, ताकि दुनिया में आला मनसब तक पहुंच सकें, आला मनसब पर फायद हो सकें और उनकी राह में हायल रुकावटें आसानी से दूर की जा सकें। इस तरह से आप देखते हैं कि हमारे मुल्क में जब इलेक्शन होते हैं तो इलेक्शंस में कोई गरीब आदमी नहीं जीत सकता, क्योंकि यहाँ का माहौल ऐसा है। अमीरों के बच्चे वो ख़ुद अमीर आदमी जो हैं, जिनके पास खुला सरमाया है, वो पैसा खर्चते हैं और पैसा खर्चने की जो ताकत है उनके पास, उससे वो इलेक्शन जीत के आगे निकलते हैं। तो इसलिए हर इंसान की सोच ये बन गई है कि दुनियावी माल और दौलत बहुत होना चाहिए, क़ुव्वत ताकत होनी चाहिए, ताकि आला मनसब, आला ओहदे को हासिल कर सकें। तो अल्लामा इकबाल इन चीज़ों को नापसंद करते हुए कहते हैं कि अक्सर मकसद हयात माल और दौलत या ओहदा व मनसब या बहुत बड़ी लंबी चौड़ी बादशाहत, शहनशाहियत हासिल करना मकसद हयात नहीं होना चाहिए, बल्कि असल मकसद हयात ज़िंदगी में सुकून कैसे हासिल करना, ये होना चाहिए। आला मकसद नज़र में होना चाहिए और अगले जहां, अगली ज़िंदगी पे नज़र होनी चाहिए। इस दुनिया में जहाँ आर्जी ठिकाना है, आर्जी ज़िंदगी है, 2-4 दिन की ज़िंदगी है, यहाँ पे अपनी सोच को रोक नहीं देना चाहिए। हमें क़ल्बी सुकून हासिल करने के लिए, दिल की इत्मीनान की दौलत हासिल करने के लिए किसी दरवेश फ़कीर की मजलिस में बैठना चाहिए, जो ज़िंदगी के रमूज़ और असल ज़िंदगी गुजारने का तरीक़ा वहाँ आपको समझ आएगा, मिलेगा। वो किसी बादशाह के दरबार में बैठकर नहीं मिलेगा। हम इकबाल कहते हैं कि दुनिया में खुदा के ऐसे नेक और मुत्तकी बंदे मौजूद हैं जो दुनियावी शान व शौकत से बेनियाज होकर इस दुनिया को छोड़कर ज़िंदगी गुजार रहे हैं और उन्होंने राज़े ज़िंदगी पा लिया है। वो अल्लाह ताला से अपना ताल्लुक़ कायम करके इस दुनिया से बेनियाज हो गए हैं और उनकी ज़िंदगी में सुकून आ चुका है। लिहाजा कोई शख्स ऐसे दरवेशों के पास जाकर बैठेगा तो दुनिया की असल हकीकत से आगाह हो जाएगा और मर्द कलंदर के हजूर हाज़िर होने से, उसकी मजलिस में बैठने से इंसान को कैसी रूहानी क़ुव्वत मिलती है वो उसको पता चल जाएगा। और अल्लामा इकबाल मर्द कलंदर का एक ख़ास तसव्वुर रखते हैं। उनके नज़दीक मर्द कलंदर से मुराद असल में मर्द कामल या मर्द मोमन है। मर्द कामल और मर्द मोमन का दूसरा नाम ही कलंदर या दरवेश है। अल्लामा इकबाल के करीब वो दरवेश जो फ़क्र, क़नाअत, जुर्रत, खुदी और दीगर अखलाकी खूबियों का पैकर होता है। फ़क्र के बारे में लास्ट लेक्चर में मैंने बताया था कि ये 3 हरूफ का मजमुआ है। फ़क्र,
فے، دو نقطہ کاف اور رے۔ فے سے مراد ہے فنائے نفس، قاف سے مراد ہے قناعت اور قربت الہی، اور رے سے مراد ہے روحانیت، کہ جب انسان اپنے نفس پر قابو پا لیتا ہے، فنائے نفس کر لیتا ہے اور قناعت کرتا ہے اللہ تعالیٰ نے جو دیا ہے اس پہ خوش رہتا ہے، تو اسے پھر قربت الہی کا حصول ہوتا ہے جو اس کو روحانیت کے درجے تک لے جاتا ہے۔ تو فقر کی دولت سے جو مالا مال ہوتا ہے وہ درویش۔ بال کی تلقین ہے کہ ایسے لوگوں کی صحبت اختیار کرنی چاہیے، تبھی انسانی زندگی پر، اس کی شخصیت پر مثبت اثرات مرتب ہوں گے۔ تو آپ اس کے ریفرنس کے لیے شعر لکھ سکتے ہیں کہ ہم فقیروں سے دوستی کر لو، ہم فقیروں سے دوستی کر لو، گر سکھا دیں گے بادشاہی کے، گر سکھا دیں گے بادشاہی کے۔ تو یہ آپ نے شعر نمبر 1، اور اس سے بھی ایک اور ریفرنس کہ فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، مگر اس سے پڑتی ہے محنت زیادہ۔ انسان عرفی معنوں میں وہ سبھی ہیں جو آدم زاد ہیں، حضرت آدم کی اولاد میں سے ہیں تو انسان ہیں، لیکن اشرف المخلوقات بننے کے لیے اپنے اندر وہ صفات پیدا کرنا پڑے گی جو انسانیت کا تقاضا ہے، جو انسان کو انسانیت کے درجے تک لے جاتا ہے۔ وہ صفات پیدا کرنی چاہیے، پھر انسان فرشتوں سے بہتر ہے، کیونکہ فرشتوں کو یہ اختیار نہیں کہ وہ اپنی مرضی سے کچھ کریں، وہ اللہ کے حکم کے تابع ہیں، جو ان کے اندر سسٹم فیڈ کر دیا وہ اسی پہ چلتے ہیں، وہی عوامل بجا لاتے ہیں جو اللہ نے حکم دیا ان کو۔ لیکن انسان کو اختیار دے دیا ساتھ کہ یہ اختیار ہے، یہ بدی کا راستہ ہے، یہ نیکی کا راستہ ہے، جس پہ تم چاہو تم چل سکتے ہو۔ ساتھ بتا دیا کہ تمہارا فائدہ کس میں ہے اور نقصان اور گھاٹا کس راستے پہ چلنے میں ہے، کہ نیکی کے راستے پہ چلو گے تو اب تم جنت میں جاؤ گے اور اپنا نقصان نہیں کرو گے، ورنہ بدی کے راستے میں نقصانات ہی نقصانات ہیں، اور آخرت میں بھی جہنم کی زندگی گزارو گے۔ تو فرشتوں سے بہتر ہے انسان بننا، انسان اشرف المخلوقات بن جائیں جو اللہ نے درجہ دیا ہے، تو پھر وہ فرشتوں سے بہتر ہے۔ اور شعر نمبر 2، صنم قدا ہے جہاں اور مرد حق ہے خلیل، صنم قدا ہے جہاں اور مرد حق ہے خلیل، یہ نقطہ وہ ہے کہ پوشیدہ لا الہ میں ہے۔ یہ علامہ اقبال کی غزل نمبر 2 کا شعر نمبر 2 ہے۔ تو اس کی تشریح کے لیے جیسے میں نے کہا کہ پہلے الفاظ کے مفہوم کو سمجھنا ضروری ہے۔ تو مرد حق ہے خلیل، صنم قدا، صنم قدا کہتے ہیں بت خانہ جہاں بتوں کی پوجا کی جاتی ہے، صنم قدا ہے جہاں، اور مرد حق ہے خلیل، جو حق سچ پہ چلنے والا مرد ہے، خلیل اللہ، جو کہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا لقب تھا۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی طرف اشارہ ہے۔ یہ نقطہ وہ ہے کہ پوشیدہ لا الہ میں ہے، کہ یہ وہ پتہ کی بات ہے جو دانائی اور حکمت کی بات ہے، جو کہ لا الہ کو ماننے اور اپنے اندر اتار لینے میں پوشیدہ ہے۔ اپنے اندر اتار لینا کہ صرف زبان سے لا الہ کا ورد کرنا کافی نہیں، کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ اتنا پڑھنے سے
ہر انسان کو مسلمان کہا جاتا ہے جو یہ پڑھ لیتا ہے، جو مسلمان ہو گیا، لیکن اب باقی فرائض و ذمہ داریاں پوری کرنے سے وہ سچا مسلمان بنے گا، جو لا الہ پڑھنے سے اس پہ عائد ہوتی ہیں کہ لا الہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں۔ اب یہ کلمہ توحید اور اس توحید کا اقرار کرتے ہوئے اس پہ عمل بجا لانا بھی ضروری ہے۔ یہ نہیں کہ زبان سے تو ہم یہ اقرار کرتے ہیں کہ لا الہ الا اللہ، کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں، لیکن دیکھا جائے تو اس وقت دنیا ایک بت خانے کی شکل اختیار کر چکی ہے۔ لوگوں نے طرح طرح کے بت بنا لیے ہیں۔ پرانے زمانے میں لوگ پتھر کے بتوں کی پوجا کرتے تھے، اب دوسری نوعیت کے بت ہیں۔ مثال کے طور پر دولت کا بت بنا لیا ہے، کسی نے شہرت کا بت بنا لیا ہے، کسی نے اقتدار کا بت بنا لیا ہے، کسی نے شان و شوکت کا، کسی نے ظاہری بناوٹ اور نمائش کا بت بنا لیا ہے، اور اپنے اپنے بتوں کی پوجا کر رہے ہیں۔ جو دولت کا بت بنائے بیٹھا ہے وہ دن رات دولت کمانے، اس کو جمع کرنے اور اس کی حفاظت میں لگا ہوا ہے۔ اس نے شہرت کا بت بنا لیا ہے، وہ اپنے نام کی شہرت حاصل کرنے کے لیے سب کام کر رہا ہے، چاہے وہ جائز ہے یا ناجائز ہے۔ جس نے اقتدار کے بت کی پوجا شروع کر دی ہے، وہ اقتدار حاصل کرنے کے لیے ہر جائز ناجائز کام کر رہا ہے، اور جس نے ظاہری نمائش اور بناوٹ کے بت بنا لیا ہے، وہ اپنی شخصیت کو دنیا کے سامنے نکھارنے کے لیے اور ظاہر کرنے کے لیے اس کے بت کی پوجا کر رہا ہے، اور حلال اور حرام کا فرق بھول گئے ہیں، تو ان کے سامنے پرستش کرنے پہ لگے ہوئے ہیں۔ علامہ اقبال کہتے ہیں کہ ان بتوں کو توڑنا ضروری ہے۔ کیوں؟ کہ علامہ اقبال کے ہی شعر کا ایک مصرع ہے کہ تو جھکا جب غیر کے آگے، نہ تن تیرا نہ من۔ تو جھکا جب غیر کے آگے، نہ تن تیرا نہ من۔ اب غیر اللہ کے آگے جھکنا شرک ہے۔ اللہ کے سوا کسی اور بت کی پوجا کرنا یہ شرک میں آتا ہے، تو انسان کی یہ خودی کے خلاف ہے۔ علامہ اقبال کا نظریہ خودی، کہ جو انسان اپنے آپ کو پہچان لیتا ہے وہ اپنے رب کا عرفان حاصل کر لیتا ہے۔ تو اگر ہم کلمہ طیبہ پر ایمان رکھتے ہیں اور توحید کو مانتے ہیں، تو پھر جتنے یہ بت آج کل لوگوں نے بنائے ہوئے ہیں ان کی نفی کرنا ضروری ہے۔ اسی مقصد کے لیے تو حضرت ابراہیم جیسے بے باک اور جرأت مند انسانوں کی ضرورت ہے۔ جس طرح سے حضرت ابراہیم علیہ السلام نے نمرود کے بڑے بت خانے میں داخل ہو کر بت شکن کا کردار ادا کیا، جس کے بدلے میں نمرود نے ان کو سزا دینے کا سوچا اور ایک الاؤ روشن کیا۔ جب آپ ان تمام بتوں کو توڑ دیں گے، ان کی نفی کر دیں گے اور صرف اللہ کی پرستش کریں گے، اللہ کی پوجا کریں گے، اللہ کی عبادت کریں گے، تو پھر اللہ آپ کو دوست بنائے گا، پھر اللہ کے آپ قریب، اللہ کی نظر میں آپ عزیز ہو جائیں گے۔ اور جس طرح سے حضرت ابراہیم علیہ السلام اللہ کی نظر میں عزیز تھے، تو جب نمرود نے آگ کا الاؤ روشن کیا اور اس میں حضرت ابراہیم علیہ السلام کو پھینکا، تو وہ سارے انگارے گل و گلزار بن گئے۔ اس طرح سے آپ کی زندگی کی تمام مشکلات ایسے ختم ہو جائیں گی جیسے کہ کچھ تھا ہی نہیں۔ تو اقبال کہتے ہیں کہ ہمیں آج پھر خلیل اللہ جیسے
जुर्रत मंद और तौहीद के दाई पैगंबर की ज़रूरत है, जो कि हर तरफ दुनिया में फैली हुई गुमराही को ख़त्म कर सके, जैसी कि हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम के दौर में थी। तो रेफरेंस के लिए आप यहीं पे शेर लिखेंगे कि ये दौर अपने इब्राहीम की तलाश में है, ये दौर अपने इब्राहीम की तलाश में है। सनम कदा है जहाँ ला इलाहा इल्लल्लाह, कि जहाँ जहाँ अब बुत खाने बन चुके हैं, सनम कदे बन चुके हैं, वहाँ कोई ला इलाहा पे यकीन रखने वाला इब्राहीम अलैहिस्सलाम जैसा कोई शख्स इस दुनिया में होना चाहिए, उसकी ज़रूरत है, जो इन बुतों को तोड़ दे, इन शोहरत, दौलत, इक़्तिदार और नुमाइश के बुतों को तोड़ दे और सिर्फ़ अल्लाह ताला के तौहीद की तबलीग करे, उसको माने। रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी खाना काबा को 360 बुतों से पाक कर दिया था। तो इस तरह आज का दौर जितनी बुराइयां, जितनी नफ्सा नफसी, जितनी खुद गर्जी फैल चुकी है, जितनी गुमराही के अंधेरे छा गए हैं, इन सब को ख़त्म करने के लिए शायर कह रहा है कि ये दौर अपने इब्राहीम की तलाश में है। तो शेर नंबर 2 की तशरीह आपने सुनी। अब हम शेर नंबर 3 की तशरीह करेंगे, जो कि है शेर नंबर 3। वही जहाँ है तेरा जिसको तू करे पैदा, वही जहाँ है तेरा जिसको तू करे पैदा, ये संगो खिश्त नहीं जो तेरी निगाह में है, ये संगो खिश्त नहीं जो तेरी निगाह में है। तू करे पैदा, पहले मिसरे में वही जहाँ है तेरा जिसको तू करे पैदा, तू खुद तख्लीक करे, ऐसा जहाँ जिसको तू खुद तख्लीक करे, अपनी कोशिश और अपनी तदबीर से मत बनाए। जब भी कोई बच्चा पैदा होता है वो एक नए माहौल में आता है, वो माहौल पहले से बना हुआ है, अब उसको फॉलो करते रहना, उसकी पैरवी करते रहना, ये इंसान को आला इंसान नहीं बनाता, बल्कि वो दुनिया में आकर अपनी कोशिश और तदबीर से उस माहौल को एक नया रंग दे, उस माहौल को तरक्की दे। तो वो जहाँ है जिसको तू खुद पैदा करे। और ये संगो खिश्त, संग कहते पत्थर को, खिश्त कहते ईंट को, ये संगो खिश्त नहीं जो तेरी निगाह में है। संगो खिश्त से यहाँ मुराद है माल व दौलत, दुनिया की जायदाद, दुनिया की मालो मता, ये जो तेरी नज़र में आजकल है ये तेरा असल नहीं है। तो अल्लामा इकबाल इस शेर में भी इंसान को, बल्कि मुसलमान को तलकीन कर रहे हैं, नसीहत कर रहे हैं कि जो दुनियावी मालो सबाब, मकान, जायदाद, बैंक बैलेंस, गाड़ियाँ, बंगले, ये सारा कुछ जो तुझे विरासत में मिलता है, ये अपनी कोशिश और मुख्तलिफ़ तरीक़ों से अपनी दुनिया इंसान बनाता है। उसमें जब ये हवस पड़ जाती है कि जायदाद इकट्ठी करने की, ये मनसब हासिल करने की, तो बड़ा ओहदा हासिल करने की, कारखाने बनाने की, गाड़ियाँ बनाने की, बंगले बनाने की, जायदादें बनाने की, तो फिर वो जायज़ नाजायज़ को कुछ नहीं समझता, वो जायज़ नाजायज़ का फ़र्क मिटा देता है। तो किरदार की भी तामीर ज़रूरी है। जब कोई इंसान कभी गैर इरादी तौर पर और कभी इरादी तौर पर अपने किरदार और अपनी सीरत की तामीर करता है, जो जायज़ तरीक़ों से इस दुनिया में रहते हुए अपनी ज़िंदगी गुजारता है, वो अपने किरदार की मुस्बत तामीर कर रहा है। और जो इस दुनिया में रहते हुए
ناجائز طریقے استعمال کرتا ہے وہ اپنے کردار کی منفی تعمیر کر رہا ہے۔ تو اقبال یہاں کہہ رہے ہیں کہ تیری دنیا وہی ہے جسے تو اپنی کوشش سے بنایا ہے، یعنی اپنی محنت و کوشش سے اور تدبیر سے جو تو تعمیر یا تخلیق کرتا ہے، ٹھیک ہے، وہ دنیا تیری ہے۔ یہ نہیں کہ تو دوسروں کے مرہون منت ہو جائے، تو دوسروں کے ہاتھوں کی طرف دیکھے اور دوسروں کی محنت اور کوشش کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرے، دوسروں نے جو مال کمایا ہے اس کو اپنا سمجھے اور جائز یا ناجائز طریقوں سے اسے حاصل کرنے کی کوشش کرے۔ یہ اصل نہیں ہے۔ اس دنیا کی مال و دولت کو اکٹھا کرنا، جمع کرنا جو تیری نگاہ میں آج کل ہے، یہ اصل نہیں ہے، حقیقت نہیں ہے زندگی گزارنے کا۔ مسلمان کی اصل نظر اس کے اگلے جہاں پہ ہونی چاہیے، آخرت پہ ہونی چاہیے، جہاں اس نے ہمیشہ رہنا ہے۔ وہ صرف یہاں اس دنیا کے لیے نہیں ہے۔ یہ تو بہت ہی کم اور ایک عارضی سا ٹھکانہ ہے جہاں سے جلد یا بدیر اسے چھوڑ جانا ہے اور اپنے اصل جہاں کی طرف جانا ہے۔ تو اس شعر میں علامہ اقبال مسلمان کو تلقین کر رہے ہیں کہ یہ جو دنیا کا مال و متاع ہے، جو جس پہ تیری نظر ہے، اصل یہ نہیں ہے، یہ تیرا جہاں نہیں ہے، یہ تیرا مقصد حیات نہیں ہے، تیرا مقصد حیات کچھ اور ہے۔ تو اس کے لیے ریفرنس کے لیے آپ شعر لکھیں گے: دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، دیار عشق میں اپنا مقام پیدا کر، نیا زمانہ نئے صبح و شام پیدا کر۔ اور ایک اور لکھ لیں یہاں پہ، یہ بھی ایک نصیحت ہے، ایک تلقین ہے آج کے انسان کو، خاص طور پر مسلمان کو، کہ 100 برس کی زندگی میں ایک پل، 100 برس کی زندگی میں ایک پل، تو اگر کر لے کوئی اچھا عمل، تجھ کو دنیا میں ملے گا اس کا پھل، آج جو کچھ بوئے گا کاٹے گا کل۔ تو انسان کو یہی سوچنا ہے کہ اس کی زندگی یہاں پہ 50 سال، 60 سال، 80 سال یا 100 سال جتنی بھی ہے، اس میں کوئی ایسا عمل کر لے جو اسے آخرت میں کامیاب کرائے۔ کہ یہ دنیا ایک کھیتی ہے، ایک امتحان گاہ ہے کہ یہاں پہ ہم نے امتحان دینا ہے، ایک آزمائش کی جگہ ہے کہ جو فصل ہم یہاں پہ بوتے ہیں، کل کو ہمیں وہی فصل کاٹنی ہے۔ تو جو محنت ہم یہاں کر رہے ہیں جس چیز کے حصول کے لیے، اس کا ہی بدلہ یا سزا یا جزا اگلے جہاں میں ہمیں ملے گا۔ تو ہمارے اپنے ہاتھ میں ہے کہ ہم اپنے لیے کیسا جہاں تعمیر کر رہے ہیں۔ تو علامہ اقبال کی یہ نصیحت میرے خیال میں ہر مسلمان کو خاص طور پر اور ہر انسان کو بالعموم اپنی نظر اور ذہن میں رکھنا چاہیے۔ تو آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ حافظ۔